अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अफसा कोमल। पाकिस्तान में इस वक्त बयानिए से लेकर जो सियासी जमातों के बयानिए होते हैं, हुकूमती कारकर्दगी एक और टॉपिक है। दोनों मामलात को अगर देखा जाए तो बहुत ही कन्फ्यूजन नजर आती है, तजादात नजर आते हैं। एक तरफ हुकूमती जमात की तरफ से ज़िमनी इलेक्शंस में अपनी कामयाबी को अपने नैरेटिव की और अपनी कारकर्दगी की जीत करार दिया जा रहा है, मगर दूसरी तरफ इस इलेक्शन की साख पर सवाल उठाने वाले हुकूमती जमात के ही सीनियर रहनुमा हैं। इनमें जावेद लतीफ साहब भी हैं। उन्होंने अब नून लीग के पंजाब के सदर राना सनाउल्लाह साहब की कारकर्दगी पर सवाल उठाते हुए उनसे पंजाब की नून लीग की सदारत से इस्तीफे का मुतालबा कर दिया है। और ये भी वो कहते हैं कि इस बात को तस्लीम करें राना साहब के उन्होंने उनकी जो है वो नाकामी हुई है इलेक्शन में। सो इसके ऊपर आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे कि क्या नून लीग के अंदर महज ओहदों की ये लड़ाई है जो या फिर जो इलेक्शन जितवाए नहीं गए या जीत नहीं सके, ये उनके ग्रीवेंसेस के तौर पे इसको देखा जाए, या जो गुफ्तगू ये लोग कर रहे हैं इसको पंजाब में जमात के कमजोर होने की निशानदेही के तौर पर देखा जाए। दूसरी तरफ पीटीआई है, उनके यहाँ भी बहुत सारे तजादात हैं, और इसी सिलसिले में सेक्रेटरी जनरल पीटीआई उमर अयूब साहब ने कल जो गुफ्तगू की थी ज़िमनी इलेक्शंस के हवाले से और इसमें मुबैना मुदाखलत करने पर खुफिया इदारों के सरबराहान से माफी का मुतालबा किया। मगर आज बानी पीटीआई ने जब मीडिया से गुफ्तगू की तो उनकी तनकीद का महवर जो था वो महज पंजाब पुलिस और उनकी मुबैना सहूलतकारी थी। सो क्या ऐसे तजादात जो सामने आ रहे हैं, कभी बानी वहां से इदारों के सरबराहान के हवाले से बयान जारी करते हैं तो पार्टी जो है वो उससे मुख्तलिफ बात कर रही होती है, और अब पार्टी इतना सख्त बयान दे रही है तो बानी को जो और बात कर रहे हैं, पार्टी के बयानिए को जो इटसेल्फ उनके ग्रीवेंसेस हैं इलेक्शन से मुतालिक, क्या ये उसको कमजोर करेंगे इस किस्म के बयानात, या फिर पीटीआई फायदा उठाना चाहती है जो 6 जज साहिबान के खत का मामला है उसका सहारा लेकर साथ साथ अपना ये बयानिया बनाने के हवाले से। एक और मामला है अहम तरीन पार्लिमानी कमेटी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को समझा जाता है, और इस मामले के ऊपर हुकूमत और पीटीआई के दरमियान एक डेड लॉक की सी सूरत हाल हमें नजर आ रही है। यहाँ बानी पीटीआई की तरफ से इस कमेटी की सरबराही शेर अफजल मरवत साहब को उनको नामजद किया गया था इसकी सरबराही के लिए, लेकिन जराए जो पार्लिमानी जराए हैं वो उनके मुताबिक ये रिपोर्ट हुआ है कि हुकूमत की तरफ से मुतालबा किया जा रहा है कि किसी और संजीदा शख्स को इस कमेटी की सरबराही के लिए नामजद किया जाए, और हुकूमत ये बात भी अब मानने को तैयार नहीं है कि ये इख्तियार अपोजिशन लीडर के पास ही होता है कि वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन को नामजद करें। वो कहते हैं किसी को भी लगाया जा सकता है, मगर मीसाके जमहूरियत में क्या असूल तय किया गया था इसके ऊपर हम प्रोग्राम में बात करेंगे और ये भी जानने की कोशिश करेंगे आखिर शेर अफजल मरवत साहब ही क्यों इस कमेटी के लिए नामजद किए गए हैं। तीसरी तरफ एक मामला है जो अशराफिया है उसको नवाजने के हवाले से बहुत क्लियर कट आईएमएफ की तरफ से मौकिफ था कि अगर सब्सिडीज दी जाएं तो गरीब आवाम के लिए दी जाएं, लेकिन आज सीनियर सहाफी शहबाज राना साहब की खबर के मुताबिक आईएमएफ ने प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के अफसरान को 4 इजाफी तनख्वाहें देने और इस मौशी बहरान के दौरान 24 अरब रुपए के ज़िमनी ग्रांट की मंजूरी के ऊपर बड़े सख्त एतराज़ात उठा दिए हैं, और इस खबर के मुताबिक वजारत खजाना को इस बारे में आगाह भी किया गया है। तो क्या वजह है कि उधर कैबिनेट की तनख्वाहें कम करने की बातें, दूसरी तरफ अपने पीएम ऑफिस को नवाजा गया इस अंदाज में, क्या वजह इसकी पेश आई, इस पे भी हम बात करेंगे। इस्लामाबाद स्टूडियो में मेरे साथ तशरीफ मुख्तार अहमद भरत साहब, आप मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं और प्राइम मिनिस्टर के कोऑर्डिनेटर हैं बराए सेहत। इस प्रोग्राम में सेनेटर ओन अब्बास साहब ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, और हमें पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी भी मौजूद होगी प्रोग्राम में। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं ओन अब्बास साहब आपसे स्टार्ट करना चाहती हूँ। हुकूमत ने ज़िमनी इलेक्शंस में आप की जो उनकी जो जीत हुई है उसके हवाले से आज गुफ्तगू की वजीर इत्तलात ने, और वो ये कहते हैं कि पीटीआई को वोट ही नहीं पड़े क्योंकि आपका जो बयानिया है वोटर उससे इनहराफ कर चुका है, लेकिन आप लोग दूसरी तरफ धांधली का इल्जाम लगा रहे हैं। इस बात को भी, इस पहलू को भी कंसिडर कर रही है पीटीआई इस वक्त? सवाल तो खैर हुकूमत से खुद पूछा जा सकता है कि 8 फरवरी से लेके 21 अप्रैल के दरमियान इस 2-2.5 माह में इस हुकूमत ने ऐसा कौन सा काम कर दिया है जिसकी वजह से इतना बड़ा मैंडेट अचानक, यानी कि पूरे पाकिस्तान में 21 सीटों में से 19 सीटों पे नून लीग और पीपल्स पार्टी जीत गई। यानी 2 माह में इस पाकिस्तान में हुआ क्या है, मैं आपको बता देता हूँ क्या हो। सिवाय टिकटॉक बनाने के अलावा पंजाब में तो कम से कम कुछ नजर नहीं आ रहा। आज भी पंजाब का जो किसान है, मैं आपको यकीन बताऊं कि इस वक्त पंजाब में जितनी नफरत और खास तौर पे उस बेल्ट में जहां किसान पाया जाता है इस हुकूमत के खिलाफ है पूरे पाकिस्तान की 70 साल की तारीख में। यानी कि मुझे याद है, ये बुजदार के ऊपर आप लोग भी तनकीद करते रहे और हमारी पार्टी के लोग भी तनकीद करते थे। मुझे याद है कि बुजदार साहब के 3 साल दौर के अंदर लोग हमसे सिफारिश करवाते थे कि गवर्नमेंट को कहें हमें गंदम बाहर बेचने दें, हम गवर्नमेंट के गोदाम में गंदम नहीं लेना चाहते। इस वक्त 2500 रुपए की गंदम की बोरी मन जो है ना वो मिल रही है, और उस वक्त गवर्नमेंट लेने को बेकार है, मतलब इनकारी कर रही है। तो इस सूरत हाल में डू यू रियली थिंक लोग इनको मैंडेट देंगे?
बिजली के रेट बढ़ चुके हैं, यूरिया सर ये खाद के रेट इनहराफ बढ़ की जो चुके वो हैं। बात कर रहे हैं ऑन साहब, जी आप बताइए। इनहराफ के हवाले से वजह कोई भी हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल एक वजह ये भी हो सकती है आपका वोटर मायूस हुआ हो 8 मैं फरवरी आपको को उन्होंने जिस तरह वोट मैं डाला और आपको उसके एक बाद मुबैना सीरियसली धांधली के इतने मैं संजीदा इल्जाम, ये इस हवाले से साउथ मेरा पंजाब सवाल में 2 जी। सीटें थी, मैं साउथ पंजाब की 2 सीटों का आपको हाल सुनाऊं, पूरे 11 बजे, और यकीन करिए लफ्ज बाय लफ्ज, इट्स एन ओथ, 11 सवा 11 बजे हर पोलिंग स्टेशन के ऊपर एक डीएसपी, 2 एसएचओ, 300 पुलिस वालों के साथ पूरे मेरे कम से कम साउथ पंजाब के दोनों हलकों के दरमियान में आ गए। उन्होंने प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स को कहा जी फॉर्म 45 साइन करके दे दें, बाहर से गेट बंद कर दिए, डीएसपी बाहर ड्यूटी बैठ गया, एसएचओ अंदर चला गया, एक पिछले दीवार पे खड़ा हो गया। वो 300 पुलिस वालों ने बाहर सारा मुहासरा करके उन्होंने वोट ठप्पे लगाए, फॉर्म 45 जबानी बिल्कुल ब्लैंक साइन करवाया, उसके बाद वो वहां से चले गए। शाम को जब डब्बे खुले तो उसमें जो बैलेट पेपर्स वो स्टफ थे, यानी कि एक बैलेट पेपर बंद नहीं था, 50-50 की सही है कॉपियां अंदर बंद थी। कौन सा मजे की बात यह है कि साउथ पंजाब की 2 हलके थे, एक बखर का था, तीनों की जो फिगर आई 14,100 पीटीआई, 14,300 पीटीआई, 14,700 पीटीआई। व्हाट डज दैट शोज कि पीटीआई को 15,000 से ऊपर नहीं जाने देना। सो कम से कम ये फॉर्मूला यहां पे काम कर रहा था। ऐसे ऐसे पोलिंग स्टेशन थे जहां ठीक है पे साहब 1400 से जीते थे, वहां 4-4 वोट मिले हैं। इतना वोटर लो टर्न आउट, इतनी इमरान खान की गैर मकबूलियत, इतनी मरियम नवाज शरीफ की मकबूलियत, वेरी फ्रैंकली आस्क योरसेल्फ, मतलब पंजाब हुकूमत की क्या कैपेसिटी है। और ये मरियम रात को सोने से पहले खुद अपने आप से पूछती हैं कि मुझ में क्या कैपेबिलिटी कैपेसिटी है सिवाय नवाज शरीफ की बेटी होने के अलावा कि मैं 12 ये करोड़ फिर तो बुजदार साहब भी पूछते ही होंगे, वो तो सब पूछते थे, ये अपने आप से पूछती हैं, उस वक्त तो पूरा सिस्टम पूछता था कि क्या खुसूसियत है। मैं सेंटर साहब वापस आपकी तरफ आती हूँ। डॉक्टर साहब आपकी मसरूफियत हेल्थ सिस्टम्स के हवाले से आजकल है, लेकिन पॉलिटिक्स ऑब्वियसली साथ साथ चल रही है, और हुकूमत की साख पे जब सवाल उठता है तो आप लोग जो भी इकदाम करते रहे उसके ऊपर एक सवाल तो रहता है। जो ये खुफिया इदारों के हवाले से कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उमर अयूब साहब ने मुदाखलत पर माफी का मुतालबा किया। इस वक्त जो ऑन साहब भी गुफ्तगू कर रहे हैं अपने निशाने पे पुलिस और इंतजामिया को, तो वो रख रहे हैं, लेकिन आप समझते हैं कि दिफाई इदारों के हवाले से जो इन्वॉल्वमेंट के सवालात हैं वो सिर्फ एक सियासी जमात की हद तक नहीं, जज साहिबान के खत की हद तक भी हैं, इनको एड्रेस होना चाहिए आगे बढ़ने के लिए। होना चाहिए। मैं सबसे पहले इस चीज का जवाब देना पसंद करूंगा। इन्होंने पूछा कि 2 साल में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने 2 महीनों में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क्या कर्जगी रही। बात यह है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को जब इक़्तिदार लिया, इनसे नो कॉन्फिडेंस मूवमेंट के बाद वो सारी चीज़ें आई, तो उस टाइम पाकिस्तान के क्या हालात थे आप उस पॉइंट ऑफ टाइम से देखें और आज देखें। आज ये गंदम की प्रोक्योरमेंट के हवाले से बात कर रहे हैं, चीज़ें आ रही हैं, आपके दरमियान में एक इंटरिम सेटअप आया जिसने बगैर सोचे बगैर देखे, जिस तरीके से इमरान खान साहब ने उस ज़माने में बगैर सोचे समझे बगैर फिगर्स देखे चीनी एक्सपोर्ट की, गंदम एक्सपोर्ट की, और उसके बाद एकदम मुल्क के अंदर शॉर्टेजेस आई, और उस वक्त से लेकर अभी तक हम इंपोर्ट कर रहे हैं। और उसी खौफ की वजह से बगैर फिगर्स को देखे इंटरिम गवर्नमेंट ने अपने जो रिजर्व्स ने इतने बढ़ा लिए कि आज जो सर्कुलर डेट पंजाब का तकरीबन मेरा ख्याल है 800 अरब रुपए का बन चुका हुआ है जो गंदम की प्रोक्योरमेंट के हवाले से। तो इन चीज़ों को एड्रेस करना, इन चीज़ों को देखना, कोई 2600 रेट नहीं है, रेट ज़रूर कम है। उसके लिए गवर्नमेंट जो है, फेडरल गवर्नमेंट ने तमाम प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स को खत भी लिखा है, कैबिनेट के अंदर बड़ा डिटेल ये चीज़ डिस्कस हुई है, उसके अंदर डिस्कशन के अंदर ये हुआ है कि हमने इस किसान के साथ इसके हवाले से गंदम के रेट के हवाले से पूरी कॉपरेशन करनी है, और ये पूरी ट्राई करनी है कि वो रेट जो है वहाँ तक 3900 के आसपास हम मेंटेन करें, और वी आर वेरी होपफुल कि इंशाल्लाह वो हो जाएगा। लेकिन सर जब बेसिक्स एड्रेस नहीं होंगे, इलेक्शंस की साख एड्रेस नहीं होगी, आप नहीं समझते कि आप लोग देखें, कोई भी काम करते हैं, शहबाज शरीफ साहब जितनी भी जल्दी सुबह कैबिनेट की मीटिंग बुलाए और जितने भी ज्यादा इकदाम के लिए वो अहकाम दे, उसका क्या फायदा? आप पाकिस्तान के इलेक्शंस 2008 के बाद से सारे देखने शुरू करते हैं, सब पे क्वेश्चन मार्क है। आपको डस्का का इलेक्शन याद होगा, डस्का के इलेक्शन के अंदर जो पीटीआई ने किया वो भी याद होगा। आज ये वही चीजें जो वो मॉडस ऑपरेंडी था जो डस्का के इलेक्शंस को, उसी को ये कहते हैं कि जी ये हमारे साथ हुआ है। ऐसी कोई बात नहीं हुई, इनका वोटर और इनका सपोर्टर मायूस हुआ है। उन्होंने टाइम देखा है कि इमरान खान को वोट देने के बावजूद जहां पे वो समझते हैं कि मुझे कोई कहीं से छूट मिल सकती है, वो अपने इशारों से बात करने को तैयार हैं। उसके अंदर वो खुफिया अदारों से भी बात करने को तैयार हैं, वो फौज से भी बात करने को तैयार, हर चीज, हर जो है आपका स्टेक होल्डरों से बात करने को तैयार। उनका कोई असूल नहीं, उनका सिर्फ एक सिंगल पॉइंट एजेंडा है कि मैंने इक़्तिदार में। लेकिन डस्का जैसे इल्जामात तो आपकी अपनी जमात से मियां जावेद लतीफ साहब ने शेखपुरा के वो इलेक्शन तो पे लगा एक दिए। सिंगल केस है, मियां जावेद लतीफ साहब के चंद एक रिजर्वेशंस हैं जो कि पार्टी के अंदर मौजूद हैं। गलत वो ये कर रहे हैं कि पार्टी के अंदर अपनी रिजर्वेशंस को नहीं लेकर आ रहे, और वो रिजर्वेशंस जो हैं वो पब्लिकली इसको कर रहे हैं, हालांकि ये पार्टी के अंदर बैठ के उनको अपनी बात करनी चाहिए कि उनको हरवाया गया,
क्यों हरवाया गया, कैसे हरवाया गया, तमाम फोरम्स अवेलेबल हैं। अगर वो इतना पब्लिकली कह रहे हैं तो ही शुड गो टू इलेक्शन। पब्लिकली जो बात कर रहे हैं उसके साथ वो वीडियो एविडेंस की भी बात कर रहे हैं, जो कह रहे हैं मेरा ख्याल उनको लाना चाहिए पब्लिक एविडेंस, उनको पब्लिक करना चाहिए ताकि उनकी ये सारी बातों को हो। खाली बात कर देने से और ये चीज कर देने से कि जी राना सनाउल्लाह साहब को इस्तीफा दे दें या कोई और इस्तीफा दे दे, आई थिंक दिस इज रॉन्ग और इस तरह की प्रैक्टिस नहीं होनी चाहिए। कुंडी साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। कुंडी साहब को बहुत वेलकम कहती हूँ प्रोग्राम में। जो गुफ्तगू हम कर रहे हैं, एक ब्रेक की तरफ जाएं उससे पहले मैं कुंडी साहब से गुफ्तगू कर लूं। चलें कुंडी साहब, ये मैं चाहती हूँ आप इसी पे अपना कमेंट करें। आप अपने हलके में हुए इलेक्शन के हवाले से भी धांधली का सवाल उठाते हैं। मियां जावेद लतीफ साहब बहुत वोकली इदारों की इन्वॉल्वमेंट की बात कर रहे हैं और कहते हैं मैंने उनको भी आगाह किया, मेरे पास सबूत भी हैं। तो ये हमें सारों को वन पेज बॉयज बनने के बजाय आप नहीं समझते कि एक साथ मिलकर आवाज उठानी चाहिए, जो पीटीआई भी बात कर रही है धांधली के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, पीटीआई भी जो है वो बात कर रही होगी धांधली पे, बिल्कुल उनका जमहूरी हक है कि वो बात करें, मैं भी करूँ या PMLN के दोस्त करें या किसी और जमात की करें। देखिए, धांधली हुई है, एतराज़ात हैं, उनके फॉर्म्स मौजूद हैं। ये किसी रोड पे, चौराहे पे, डी चौक पे ये फैसले नहीं होने, उस फोरम पे होने जहाँ पर हम जाके सबूत देंगे कि फलां फलां, मैं कहूँगा फलां फलां शामिल था, फलां फलां जो है उसने ये चीज़ की है। तो ये चीज़ें देखिए, इसमें सियासतदानों का बिल्कुल कसूर है। ठीक है, 2008 में जब हम RTS कर रहे थे तो उस वक्त अगर RTS की तहकीकात हो जाती और PTI के हमारे दोस्त ये जो फोरम था पार्लियामेंट का उसको सीरियस लेते तो आज वो दरवाजे बंद होते जिस पे हम आज इतराज़ात कर रहे हैं। अभी भी हमारे पास वक्त है कि जहाँ पे हमें इतराज़ात हो रहे हैं, हमारे पास पार्लियामेंट का फोरम मौजूद है कि हम वो दरवाजे बंद करें। ये तो कोई मसला नहीं। कैसे बंद होते? फैजाबाद इंक्वायरी के अंदर कौन से दरवाजे बंद करने वाले? फैजाबाद इंक्वायरी तो छोड़ दें, हमने तो कानूनसाजी कर दी है कि इलेक्शन फ्री एंड फेयर हो। हमने एक जमाने में कानूनसाजी की थी कि लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द अपोजिशन मिलकर चीफ इलेक्शन कमिश्नर का फैसला करेंगे, इसलिए कि दोनों तरफ से ये ना हो कि हुकूमती ही नुमाइंदा आ जाए और अपोजिशन का वो ना हो। फिर ये कह रहे थे ये बुक मुका है, फिर यही चाहे वो चेयरमैन नैब थे, फिर हमें ताने देते कि चेयरमैन नैब तो आप दोनों का लगाया हुआ तोहफा था। फिर आज हम कह रहे हैं कि जी चीफ इलेक्शन कमिश्नर तो आपका लगाया हुआ तोहफा था। आपके चेयरमैन ने कहा था कि जी इससे बेहतरीन आदमी और इससे अच्छा आदमी पूरे पाकिस्तान की आवाम में मैं नहीं देखा। तो आप क्यों आज गिला कर रहे हैं उनसे? और जो फोरम है, मेरे पास भी फोरम है, मेरे अगर एतराज होगा तो वो मैं जाऊंगा उस फोरम पे, मैं जाकर बिल्कुल एहतजाज भी करूंगा। लेकिन अगर आप पार्लियामेंट में 5 साल यही शोर शराबा आपने करना है तो फिर अगले इलेक्शन में फिर आपने दोबारा नहीं रोना कि हमारे साथ। ये पंजाब का ज़िमनी इलेक्शन आपकी नजर में शफाफ हुआ है कुंडी साहब? देखिए, पंजाब में इनके तहफ़्फ़ुज़ात अगर कोई होंगे, क्योंकि वहाँ पर हमने PMLN को सपोर्ट किया, वो सामने लेके आएंगे। खैबर पख्तूनख्वा में मेरे पास वीडियो मौजूद है कि पुलिस स्टेशन पे 12 साल का बच्चे भी वोट पोल कर रहे हैं और वो वीडियो मेरे पास और PTI के कैंडिडेट वोट कर रहे हैं। दूसरी तरफ देखें, अगर आप एक तरफ देखें कि जहाँ पे बाजोड़ था, बाजोड़ में PTI के पे वहाँ की आवाम ने अदम एतमाद का इज़हार किया। जिस तरीके से वहाँ पर एक शख्स जो है वो कत्ल हो गया था, उसका भाई फिर लड़ा, उसने MP मैंने दोनों सीटें जीती। ठीक है, और अभी अगर ये इल्जामात लगे, देखिए मेरे हल्के से भी चीफ मिनिस्टर साहब ने जो है, वहाँ के चीफ मिनिस्टर ने उसके भाई लड़ रहे थे, फैसल अमीन। ठीक है, तो वहाँ पर क्या ट्रांसफर पोस्टिंग नहीं हुई, वहाँ पर भर्तियां नहीं हुई, वहाँ पर सरकारी वसाइल। तो आपके पास भी इख्तियार है, आप एहतजाज करें। मैं जाऊंगा ना, मैं इनकी तरह, देखिए मैं इनकी तरह बीन बाजे लेके पार्लियामेंट नहीं पहुंचूंगा। वो बैंड बाजों का अलग फोरम होता है, पार्लियामेंट फोरम नहीं होता, वो और फोरम होता है जहाँ पर आप बैंड बाजे बजाते हैं। लेकिन आपका एहतजाज जमहूरी है कि आप पार्लियामेंट के फ्लोर पे, मेरे पास सबूत होंगे, मैं मीडिया के जरिए, प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए या उस फोरम पे जाऊंगा जहाँ पर मैं उस चीज को, ये ना हो ना कि कासिम सूरी साहब के तारीख में पहली दफा गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में लिखा जाएगा 55,000 ह्यूमन एरर वोट कहीं कास्ट हुए तो क्वेटा में हुए थे 2018 में। ऑन साहब, ये बात बार बार आप लोगों से कही जाती है कि असल फोरम्स की हद तक रहें। अब आप जब एजेंसीज के हवाले से इल्जाम लगा देते हैं तो अब उसका क्या ही सबूत फराहम किया जा सकता है? ना बात में फिर वजन रहता है और आपसे बार बार यही तकाजा किया जाता है कि इसको आप साबित करें। कुछ बेयकीनी ज्यादा फैलती है और ज्यादा मायूसी फैलती है वोटर सपोर्टर के दरमियान भी। तो आप नहीं समझते कि ये जो तर्ज अमल है, जो कुंडी साहब सवाल उठा रहे हैं, आप इस पर रिस्पॉन्ड करें? एक बात बताऊं, पाकिस्तान में सबसे जो एक स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट है जो कि हर बंदा बिला झिझक कह सकता है कि अगर आपके साथ ज्यादती अब अदालतों में जाते क्यों हैं? आप समझती है पाकिस्तान में अदालतें काम कर रही हैं? आप समझती है पाकिस्तान में कोई ट्रिब्यूनल, कोई फोरम, कोई चीज काम कर रही है? पाकिस्तान में सिर्फ एक चीज काम कर रही है और बहुत बेहतरीन तरीके से काम कर रही है और सबको पता। सो ये चीज कहना कि जी आप फोरम पे जाए, 80 से ज्यादा सीटें हैं जो इस वक्त जिनके ऊपर हमारा क्लेम था, 60 से ज्यादा हमारे ट्रिब्यूनल में केसेस हैं पड़े। और मजे की बात है 60 से ज्यादा हमारे शो में। जी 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 सर, जी जी सर, वो कुंडी साहब पूछना चाह रहे थे कि
कौन सी एक चीज है जो काम कर रही है? आसिफ जरदारी साहब ये सिस्टम काम कर रहा है, और कौन सा सिस्टम काम करना है, मैंने किसका नाम ले सकता? जरदारी साहब काम कर रहे हैं। हमारे लिए बड़े एजाज की बात है कि आपने हमारी तारीफ ये सिस्टम काम कर रहा है। सो द पॉइंट रिमेन्स कि पाकिस्तान में अगर आपने अपना कहीं से जाके कोई हक वसूल कर रहा है, अदालतों के तो अपने जज, ये आपने स्टार्ट में अपने कहा, अदालतों के 6 जज बैठ के कह रहे हैं कि जी हमें परफॉर्म नहीं करने जा। जिस मुल्क में पुलिस और जज खुद के इंसाफ के तालिब हो, वहां ये गरीब कैंडिडेट्स जो 50-50 हजार से जीते थे और एंड पे 10,000 से हार गए, इनको कौन हक देगा? यकीन मानिए ये एक बहुत वियर्ड सी स्टेटमेंट है कहना कि जी फोरम पे जाएं। मतलब वो फोरम क्या करेंगे? कल जो पंजाब पुलिस कर रही थी परसों वाले दिन, डू यू रियली थिंक उनमें इतनी जान है? मतलब ऑब्वियसली दे हैव अ बैकिंग, वो इतने स्ट्रांग है, ना वो किसी से डरते हैं ना खौफ खाते हैं, तो इन मामलात में क्या फोरम पे जाना? सो ये कहना कि जी 5 साल बैठ के तकरीरें कर करके जी चले जाएं और सिस्टम को मान लें, इस दफा कम से कम हम इस सिस्टम को इस तरह नहीं मानेंगे। We'll think, वो कहते हैं business as usual will not work this time. So we'll fight as much as we can. बाकी आगे देखें जी, बाकी गुंडी साहब जाने और जरदारी साहब जाने जी। डॉक्टर साहब, आप ये तो एक सोच पीटीआई में पाई जाती है कि क्या सिर्फ तकारीर कर ली जाएं? आप लोगों को क्या फायदा हुआ? इनके दौर में आप लोग तकारीर करते थे, शोर शराबा करते थे, फायदा क्या हुआ? कोई इंक्वायरी तो नहीं? धरना यहाँ पे हुआ, उसका आपको पता है कि स्टार्टिंग पॉइंट क्या था? इलेक्टोरल रिफॉर्म्स था। उसकी बुनियाद पे इमरान खान साहब हल्के खोलने का था और साथ इलेक्टोरल रिफॉर्म्स था। और 140 दिन पूरे मुल्क को उन्होंने सीज रखा और 140 दिनों के बाद उस शख्स के मुंह से मैंने इलेक्टोरल रिफॉर्म्स का नाम नहीं सुना। कोई इलेक्टोरल रिफॉर्म्स पे काम नहीं किया। जब 2018 में आया गवर्नमेंट आई, शहबाज साहब ने और पीपल्स पार्टी ने दोनों ने चार्टर ऑफ इकोनॉमी और इनको ऑफर किया और सारे इलेक्टोरल रिफॉर्म्स पे कमेटी का ऑफर किया। इन्होंने उसको बिल्कुल नॉन सीरियस लिया और कोई इलेक्टोरल रिफॉर्म्स पे काम करने से भी इनकार कर दिया, चार्टर ऑफ इकोनॉमी पे भी बात करने से। 2013 में भी इनका यही था कि हम लोग बिजनेस एज यूजुअल नहीं चलने देंगे। इन्होंने नहीं चलने दी, अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि बिजनेस एज यूजुअल ना चले, और अब भी यही कर रहे हैं। बिजनेस एज यूजुअल क्या है? बिजनेस एज यूजुअल ये है कि इस कौम को, इस मुल्क को, इस पार्लियामेंट को जो भी हमारे महदूद वसाइल हैं, जो भी हमें स्पेस मिली हुई, उस स्पेस के अंदर हम उसको चला सकें। लेकिन इन्होंने ये अपने आप की स्पेस सारी दी उस टाइम पे जब ये प्राइम मिनिस्टर थे। इन्होंने अपनी पीटीआई ने किसी किस्म के कोई ऐसे फैसले टाइमली ना लेने की वजह से आज ये गंदम को रो रहे हैं। इस गंदम के ऊपर पूरा अगर व्हाइट पेपर छपे तो उसकी वजह वो डिसीजंस हैं जो बुज़दार और इमरान खान के दौर में। लेकिन डॉक्टर साहब, जब इन्होंने कहा कि बिजनेस एज यूजुअल नहीं चलने देंगे तो उन्होंने नहीं चलने दिया। पिछली 2 रिवायतें जिसका आप बता रहे हैं वो ये, तो वो अब कैसे चलने देंगे? नुकसान किसको हुआ? लेकिन अब हुकूमती स्ट्रेटजी आप ये बताएं कि उसका नुकसान किसको हुआ? इस मुल्क को नुकसान हुआ। जब 2017 में आया उस जमाने में मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स उस वक्त के देख लें और आज के देख लें। जब 2021-22 के अंदर ये लोग हटाए गए उस टाइम के इंडिकेटर्स देख लें। दोबारा मुल्क को जिस तरीके से दोबारा पटरी पे चढ़ाने की कोशिश कर रही है आज ये हमारी गवर्नमेंट है मिलकर पीपल्स पार्टी के साथ, अब दोबारा ये उसी चीज पे है। लेकिन इनको एक सियासी हकीकत तस्लीम करते हुए आप नहीं समझते कि इनके साथ इंगेज किया जाना चाहिए? हमने कब बात नहीं की? हमने तो आज भी इनको ऑफर करते हैं। आपने बात नहीं सुनी? उन्होंने क्या कहा कि हम किसी से बात नहीं करेंगे, हम किसी के साथ नहीं बैठेंगे। हमने ऑफर नहीं की कि क्या पीपल्स पार्टी के साथ गवर्नमेंट फॉर्म करें? क्या हमारी तरफ से ऑफर नहीं थी कि पीपल्स पार्टी के साथ मिलें? और इन्होंने क्या जवाब दिया उसका? उन्होंने कहा आज भी पीटीआई उसकी एक जवाब देती है कि वो सब कुछ तस्लीम कर लेना होगा। फिर जो बेज़ाब्तियां हुई इलेक्शन में, एमपीएम के खिलाफ जो चीजें हुई, आज मौलाना साहब के साथ क्या कर रहे हैं? क्यों बैठे हैं मौलाना? मैं कुंडी साहब, खान साहब से अडियाला में आज सहाफियों ने गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि मुझसे तो किसी ने राब्ता ही नहीं किया, ना मुज़ाकरात ना डील के लिए। सियासी या अस्करी शख्सियात के हवाले से उनसे सवाल किया गया था। तो आप नहीं समझते कि एक सियासी हकीकत तो पीटीआई है, उनके साथ किसी लेवल पे एंगेजमेंट तो होनी चाहिए ताकि उनका ये एक एहसास महरूमी बढ़ ना जाए और उसके नताइज हम पाकिस्तान में जानते हैं क्या होते हैं? देखिए, पहली बात तो ये है कि मैं थोड़ा सा अपने भाई की बात की थोड़ी सी वजाहत करना चाहूँगा। इन्होंने क्या कोर्ट्स क्या कर रही हैं? जब प्रेसिडेंट जरदारी साहब को पकड़ा गया, फरियाल तालपुर साहबा को पकड़ा गया, मरियम साहबा को पकड़ा गया और बाकी लोगों को पकड़ा गया, तो यही कहते थे कि अदालतें आज़ाद हैं, वहाँ से रब्ता करें। ठीक, यही लोग कहते थे। जजेस ने खत नहीं लिखा था ना? नहीं, यही कहते थे ना, यही कहते थे ना। तो आज अदालतें आज़ाद है, आप फोरम जाएं, जो फोरम है आज देखें, जो भी पीटीआई का जहाँ से भी कोई नमूदार होता है और खैबर पख्तूनख्वा में जाहिर होता है, चांद वहीं पर नजर आता है सबसे पहले, वहीं से अदालतों से उनको रिलीफ मिलती है। हमने तो कभी ये नहीं कहा कि पेशावर हाई कोर्ट में इनको क्यों रिलीफ मिल रही है, हमने कभी इतराज़ नहीं किया। हमने कभी उन जजों को, उन अदालतों को क्रिटिसाइज नहीं किया कि क्यों मिल रही है। ठीक है, अदालतें ने फैसला कर रही हैं, आपके हक में कर रही हैं, ठीक है। अब अदालतें आज़ाद हैं, आपको कोई भी मसला है, अदालतें आज़ाद है, आप वहाँ से रुजू करें। अगर आप चाहें, देखें, कोई भी चीफ सेक्रेटरी ऑफ द कंट्री
یہ نہیں کر سکتا کہ آپ کے عمران خان کو جیل سے باہر نکالے. ان کے جو بھی چیزیں ہیں, جو بھی کیسز ہیں, ان کو فیس کرنا پڑے گا. عدالت اگر ان کو کل ضمان دیتی دے دیں, اگر سزا دیتی ہے سزا بھگتیں گے. اب یہ چیزیں نہیں ہو سکتی. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں ہمیں یہ نہیں پتا چلتا کہ ان کے اتھینٹک خبر کون سی ہے. ان کے جو فرینچائز ہیں, مختلف فرینچائز ہیں, اس کے کون سی اتھینٹک فرینچائز ہے. اب مروت صاحب اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں جس کو یہ کہتے ہیں ہم تو مروت صاحب اسٹیٹمنٹ کو نہیں کہتے, وہ ہمارے ترجمان نہیں ہیں. پہلے جب انہوں نے ڈی چوک پہ دھرنا دیا تو وہاں پر چائنا کا پریزیڈنٹ آ رہا تھا, اس کو انہوں نے پاکستان کو نہیں دیکھا, اپنے اقتدار کو دیکھنے کے لیے اس کو سبوتاج کیا. جب ایران کے پریزیڈنٹ آ رہے تھے انہوں نے سعودیہ کے خلاف اسٹیٹمنٹ دے دی. پھر یہ سارے شروع ہو گئے کہ نہیں یہ مروت صاحب تو ہمارا ترجمان ہی نہیں ہے ترجمان, تو آپ اس کو ٹی وی پہ روکیں اور میڈیا سے کہیں کہ صرف ترجمان نہیں, پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے ان کے اب یہ کہتے ہیں کہ ہم اس کو اون نہیں کرتے. تو ہمیں بتائیں کہ آپ کی کون سی اتھینٹک فرینچائز ہے جس سے ہم رابطہ کر سکیں. یہ ہم جانیں گے. دوسری بات یہ دیکھیں ان کے آپس میں بھی یہ چیزیں ہیں نا کہ میں اس کو پسند نہیں کرتا. پارٹیز میں ہوتی ہیں, گروپ بندے بھی ہوتے ہیں, چیزیں بھی ہوتی ہیں, لیکن یہ چیزیں جب آپ کہیں کہ ہم نے ایسے کرنا ہے تو ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ یہ چیزیں آپ اس طریقے سے. اور دوسری بات آپ کہتے ہیں کہ نہیں چلے دینا بزنس چلے گا. بل آئیں گے اسمبلی میں, پاس ہوں گے, شام کو ٹی وی پہ آئیں گے کہ جی ہمیں تو اعتماد ملا فلاں بل پاس ہو گیا. ان کو پتہ ہی نہیں ہوگا کیونکہ یہ تو بے یقینی تو ایک رہے گی پولیٹیکل سچویشن, یہ کوئی پہلی دفعہ تو ہو نہیں رہا. تو کیا کریں دیکھیں. اور دوسری بات یہ کہ ہم کیوں رابطہ کریں. میجورٹی پارٹی یہ تھے نا, انہوں نے حکومت بنانی تھی, تو یہ جا کے پی ایم ایل این یا پیپلز پارٹی رابطہ کرتے. ہم کیوں رابطہ کرتے کہ ہم آپ کو وزیر اعظم بنا لیں. ٹھیک ہے, میں دوسری بات یہ ایک شارٹ دوسری بات یہ کہ یہ جو چیزیں کر رہے ہیں یہ ایسے کریں, یہ اخلاقی جرات کا مظاہرہ کریں. یہ جو کہہ رہے ہیں نا ڈاکے ڈالے گئے ہیں ووٹ پہ, مولانا فضل الرحمان صاحب جو کہ ان کے اتحادی ہوں گے یا نہیں ہوں گے فیوچر میں, آج وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے حق پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے خیبر پختونخوا میں. اگر ان کے حق پہ ڈاکہ ڈالا گیا تو مال غنیمت ان میں تقسیم ہوئی ہے نا. تو یہ مال غنیمت پہلے مولانا فضل الرحمان کو واپس کر لیں, جو جوڈیشل کمیشن کی ڈیمانڈ کریں خیبر پختونخوا میں بنا لیں. اس کے بعد باقی صوبوں کے چیف منسٹر سے ہم پریشرائز کریں گے کہ آپ کے پی کو فالو کریں, باقی صوبوں والے بھی. یہ بنا نا مثال بنا, کیوں نہیں کرتے. چلے ایک مجھے بریک کی طرف جانا ہے, لیکن اس کے اوپر ضرور ہم بات کریں گے واپس آ کر اون صاحب سے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ سے کو مخاطب کیوں نہیں کر رہے. ابھی تک پی ٹی آئی اور خان صاحب بالخصوص ان کی گفتگو کا محور ابھی بھی اسٹیبلشمنٹ ہی رہتی ہے, ان کی جماعت کا بھی, اور شیر مروت صاحب کا پارٹی میں کیا سٹیٹس ہے یہ سب لوگ ضرور جاننا چاہتے ہیں. شارٹ بریک کے بعد بات کرتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید. آج بیرسٹر گوہر صاحب نے بیان دیا کہ مذاکرات اب اگر ہوں گے تو وہ کھلے عام ہی ہوں گے. سینیٹر اون صاحب, اب یہ سمجھا جائے, ایک طرف تو یہ وضاحت آ جائے کہ ابھی تک خان صاحب سے کسی نے کوئی رابطہ نہیں کیا, یہ خود خان صاحب نے میڈیا کو بتایا آج, لیکن بیک ڈور رابطوں کا پاکستانی سیاسی تاریخ کے اندر ایک سلسلہ جو ہے وہ دیکھا گیا, اور بات بن جاتی ہے جب کلوز ڈورز میں بات ہوتی ہے, اس نوعیت کے معاملات جب ہوں. سو اب یہ سمجھا جائے کہ بیک ڈور رابطوں کا آپشن آپ لوگوں کے لیے بند ہے, اور ساتھ ہی اب آپ لوگ بالکل سیاستدانوں کو بھول چکے ہیں, نشانے کے اوپر صرف اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے. تو اس طرح تو پھر بات چیت ہونے کے چانسز ویسے بھی کم نظر آتے ہیں موجودہ جو قیادت ہے اس کے موجود ہوتے ہوئے. اس میں تو کوئی دوسری حقیقت نہیں ہے کہ پاکستان میں اس وقت جو سسٹم چل رہا ہے, جو حالات ہیں, اس میں یقیناً سیاسی قیادت سے بات کرنا نہ کرنا تقریباً ایک ہی برابر ہے. بات تو اوبیسلی عسکری اداروں سے یا جو اسٹیبلشمنٹ سے کرنی پڑے گی. یہ خان صاحب نے خود کلیئر کر دیا کہ ہم سے کسی نے رابطہ نہیں کیا. سو یہ چاہے مگوئیاں چل رہی تھی, ڈیل ہو رہی ہے اور خان صاحب باہر آ رہے ہیں, انہوں نے خود ہی اس کو ختم کر دیا. اٹ واز پیورلی ایک, میں سمجھتا ہوں اس وقت کی حکومت نے خود ہی ایک چیز لانچ کرتی ہے اور خود ہی بھی اس کو ڈیفائی کر دیتی ہے. بٹ وی ڈو انڈرسٹینڈ ایز اے پولیٹیکل پارٹی, اور خان صاحب اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ ایٹ دا اینڈ کہیں نہ کہیں بات تو کرنی پڑے گی, چاہے اس میں کسی کو ایک ایک سٹیپ تھوڑا سا پیچھے جانا ضرور پڑے گا اور اپنی پوزیشن کو دوبارہ ری ڈیفائن کرنا پڑے گا. اس کے علاوہ ایٹ دا اینڈ اٹ از دا پاکستانی نیشن جس کو جو سب سے زیادہ اس کو سفر کر رہی ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہماری کسی اسٹیگننٹ پوزیشن کی وجہ سے یا کسی اپروچ کی وجہ سے اس قوم کو نقصان ہے تو ہم ایک دفعہ سٹیپ بیک کر جائیں گے. بٹ یہ انیشیٹ کس نے کرنا ہے؟ اسٹیپ بیک اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کے لیے کریں گے, کیونکہ ان سیاستدانوں سے بات چیت کا تو فائدہ نہیں. اسٹیپ بیک اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت. آپ کنڈی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, کیا پیپلز پارٹی نے ہم سے کبھی بات کرنے کے لیے خواہش کا اظہار کیا ہے؟ آج سے کوئی تقریباً 1.5 ماہ پہلے خورشید صاحب نے ایک کوریڈور میں ایک دفعہ بات ایسی کر دی کہ جی ہم نے پی ٹی آئی کو کہا تھا آپ ہمارے سے حکومت بنا لیں. آپ یہ بتائیں کیا آفیشیلی طور پہ پیپلز پارٹی نے ہم سے کوئی کانٹیکٹ کیا؟ وہ ایک پولیٹیکل ایسے سٹیٹمنٹ جاری کر دی اور پھر ایک نیریٹو بن گیا کہ پی ٹی آئی کسی سے بات کرنے کو تیار. یہ اور بات ہے کہ اگر وہ اس طرح کی آفر آتی بھی تو اس کے اپنے ایک پولیٹیکل نیریٹیوز ہوتے ہیں, لیکن ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہم نے بات نہیں کر رہے. ہم بات کرنے کو تیار ہے, لیکن یہ ایک مذاق کی یہ پی ٹی آئی کسی سے بات نہیں کرنا چاہ رہی. جب کوئی خود ہم سے اپروچ نہ کرے تو ہم کس سے جا کے بات کریں؟ کیا کنڈی صاحب کہتے ہیں کہ زرداری صاحب ہم سے بات کرنے کو تیار ہے, یا شہباز شریف نے کہا کہ آپ ہماری تو صرف 2-3 چیزیں گزارشات کہ جو بھی بات کرنی ہے اس میں 2 چیزوں کو آپ ذرا ذہن میں رکھیں. نمبر 1, جو خان صاحب کے خلاف 180 کے قریب کیسز ہیں,
نیمنگ کہ نکاح والا کیس, ابھی سارے کیسز کے ٹاپ کے اوپر ایک نکاح اور عدت والا کیس ہے, کیا یہ جسٹیفائی کرتے ہیں؟ دے ہیو ٹو, ان کو دیکھنا پڑے گا نمبر 1. اور پورے پاکستان میں جو پاکستان پی ٹی آئی کے جو متعدد ہزاروں کارکن اس وقت جیلوں میں, اس کے حوالے سے ان کے سٹینڈ پوائنٹ کے پوائنٹ آف ویو کیا ہے؟ ایک آپ لوگوں کے رویوں کے حوالے سے بڑے تلخ انداز رہا آپ لوگوں کا. آپ مولانا صاحب سے آپ بات چیت کرنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن آپ کا سپورٹر ڈیزل کے نعرے لگا دیتا ہے, تو جو بھی بات ہوتی ہے وہ پوائنٹ 0 کے اوپر چلی جاتی ہے. زرداری صاحب نے اس دن جو خطاب کیا اس میں انہوں نے قومی یکجہتی کی بات کی. آپ نہیں سمجھتے کہ تھوڑا ریسپیکٹفلی اگر آپ لوگ بھی اپروچ کریں, کیونکہ یہ دور تمام سیاسی جماعتوں پہ گزر چکا ہے اور وہ لوگ ریلیٹ کر سکتے ہیں. اسی قسم کے مقدمے, آپ ابھی عدت میں نکاح کے مقدمے کی بات کر رہے ہیں, رانا ثناء اللہ صاحب کے اوپر بھی منشیات کا مقدمہ بنا تھا, تو آپ اس قسم کی بات کی جائے تاکہ آپ لوگ بھی ایک قدم آگے بڑھیں. سیاستدان ان کا نکاح غیر شرعی نہیں ہوا تھا, بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ ایک چیز عرض کروں, اگر آپ منشیات کا بھی اتنا ہی بڑا الزام ہے سر. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں فار ایگزامپل کہ پاکستان میں کوئی شخص اس طرح کی تقریر میں 2 لفظ کہہ دے کہ جی ہم آگے قدم بڑھانے کو تیار ہیں, اس سے وہ قدم بڑھا, کوئی شخص جب ملک کا صدر مملکت ہو سر, یہ سٹیٹمنٹ دینا کہ جی جمہوریت ہی حسن ہے پاکستان کا, یہ سب سے بڑی شیم سٹیٹمنٹ ہے. اسی میں سب کچھ ہے, پاکستان میں جمہوریت کے علاوہ سب کچھ ہے پڑا, کوئی کسی سے بات کرنے کو تیار نہیں. انفیکٹ لیٹس پٹ اٹ دس وے, کسی کے پاس اختیار نہیں ہم سے بات کرنے کا, یہ خود ہیلپ لیس ہے. آپ یہ دیکھیں, پہلے سمجھتے تھے کہ ڈیفنس منسٹر جو ہے نا وہ ادھر سے ہوگا, فائنانس منسٹر, انٹیریئر منسٹر ان کی مرضی کا نہیں ہے. انٹیریئر منسٹر ایک تحفہ ہے, وہ بیٹھا ہے اسلام آباد میں, یہ کچھ نہیں کر پاتے. کل کو اسلام آباد میں اس کی مرضی وہ پرائم منسٹر, سو دے آر ہیلپ لیس, یہ خود ہیلپ لیس ہے. یہ ہم سے کیا بات کریں گے؟ ٹھیک ہے سر, اب میں آپ کی یہ بات آگے ڈاکٹر صاحب کے پاس لے کے جا رہی ہوں. میں آپ کو بتائیں, ہم تیار ہیں ڈاکٹر صاحب, یہ کلیئرٹی آف تھاٹ پی ٹی آئی کے اندر جو ہے, یہ ہمیں اور کہیں نہیں, سوری اون صاحب میں قطع کلامی کی معذرت, یہ کلیئرٹی جو ان کی ہے اور یہ ریپیٹڈلی یہ بات کرتے ہیں کہ آپ لوگوں سے بات کرنے کا کیا فائدہ, آپ کی تو کیبنٹ میں اہم ترین عہدہ انٹیریئر منسٹر کا رانا ثناء اللہ صاحب کے مطابق 5 سالہ حکومت کی ضمانت ہے محسن نقوی صاحب, اور ڈیفنس منسٹر یہ فیض آباد کمیشن کے حوالے سے ہمیں اتنے بے بس دکھائی دیے. سو آپ لوگوں سے وہ بات چیت کرنے کا فائدہ بھی کیا سب سے پہلے تو یہ دیکھیں نا کہ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی سے ہم کیوں رابطہ کریں, تو آپ مولانا فضل الرحمان کے پاس خود چل کے چلے گئے اور ان کے پاس جا کے بات چیت کرنی شروع کر دی. تو ایک اتنی بڑی سٹیک ہولڈر پارٹی جو ہے پاکستان کے اندر, جو پورے ایک صوبے کے علاوہ پورے پاکستان میں جس کی پریزنس موجود ہے, اس سے آپ بات کرنے کو موجود نہیں. دوسری طرف یہ الزام لگاتے ہیں کہ جی یہ فلان جو ہے منسٹر جو ہے فلان جگہ سے آ گیا. پوری کیبنٹ میٹنگز میں وہ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, جو گورنمنٹ کی پالیسیز ہیں اس کو فالو کرتے ہیں. وہ جیسے بھی آئے, جہاں سے بھی آئے, وہ ان کے اوپر کوشچن مارک انہوں نے رکھا, وہ رکھیں گے. وہ کوئی اور ہوتا اس پہ سوال اٹھاتے تھے, ہم لوگ بھی بالکل اٹھاتے ہیں, ان کی کیبنٹ کہاں سے آیا ہوتا تھا. اس طرح کے ٹیکنوکریٹس کو لانا پڑتا ہے, ان پلیس رکھنا پڑتا ہے حکومت چلانے کے لیے. حقیقت ہے سیاسی جماعتوں میں اتنی کیپیسٹی نہیں, یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ بالکل ہوتی ہے, بالکل ہوتی ہے. ہمارے سسٹم کے اندر یہ ایک بہت بڑی شارٹ کمنگ ہے کہ آپ کے جو ہیں اسپیشلسٹ جو ہیں جو حکومت چلانے کے حوالے سے, چیزوں کے حوالے سے, اس کی کمی رہی ہے. آپ دیکھیں فائنانس منسٹری کے حوالے سے ان کے کتنے فائنانس منسٹر چینج ہوئے, کہاں سے یہ فائنانس. لیکن آپ لوگ تو اپنی جماعت کی اسپیشلٹی ہی خزانہ کے معاملات کو بات یہ ہے, بالکل ہے, لیکن ہمارے پاس شاید ایشو, ہمارے پاس ڈار صاحب کے علاوہ کوئی نہیں. بلاول صاحب کے انکار کے بعد ہمارے لیے امپورٹنٹ تھا کہ ایک سینئر آدمی فارن منسٹری سنبھالے, اور ہمارے پاس اسحاق ڈار سے بہتر کوئی چوائس نہیں تھی فار فارن منسٹری. تو ہم نے ان کو جو ہے اس سلاٹ میں رکھ کے تو اس طریقے سے یہاں پہ. میں کنڈی صاحب اس پہ آپ ایک کامنٹ کریں, ہم آگے پھر پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے اوپر آپ کی رائے جاننا چاہیں گے. یہ کہنا کہ یہ جو حکومتی ساکھ ہے اس کے اوپر یہ جو کچھ وزراء بیچ میں موجود ہیں, یہ سب سوال تو دیکھیں, میں پہلے تو ان صاحب سے معذرت سے کہوں گا کہ دیکھیں یہ کلیم کرتے کہ پہلی میجورٹی پارٹی سب سے زیادہ نمبرز ان کے ہیں, اور پھر کہتے ہیں کہ لوگ ہمارے پاس آ کے محنت کریں کہ ہم حکومت سنبھال لیں. اگر آپ میجورٹی پارٹی ہے تو آپ ایک کمیٹی بناتے اور آپ دوسری پولیٹیکل پارٹیز کو اپروچ کرتے ہیں کہ ہم ہمارے ممبر زیادہ ہیں, ہم میجورٹی پارٹی ہیں اور ہم حکومت بنائیں, آپ ہمارے ساتھ دیں. یہ کہہ نہیں, ہمیں آگے ہمیں جو ہے نا جیسے ماضی میں 2018 میں ہمیں بٹھا دیا گیا, آپ ہمیں بٹھا دیں. دوسری بات یہ کہ جب ایک آپ کو یاد ہوگا اسد کیسر صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی تھی پارلیمنٹ کے باہر کھڑے ہو کے, یا کہیں پہ تھی, میڈیا ٹاک کی تھی کہ ہم ہر پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار ہیں. ہم نے اس وقت ایک 7 رکنی ایک کمیٹی بنائی تھی جو تمام پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ مذاکرات کے لیے تھی. اس کے بعد ایک اور کلیریفیکیشن ایک اور فرینچائز سے آ گئی ان کی پارٹی کے کہ جی نہیں, اس نے غلط کہا ہے, سوائے پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے ہم ہر کسی کے ساتھ بات چیت کرنے کو تیار ہیں, ورنہ آپ ریکارڈ نکالیں اور چیزیں دیکھ لیں. اور پھر جب انہوں نے کہا کہ ہم نے ان دونوں جماعتوں سے بات چیت نہیں کرنی ہے, تو پھر ہم نے جا کے ان کے گوڑے پکڑنے تھے کہ آپ خامخواہ ہمارے ساتھ بات کریں. لیکن صدر مملکت کچھ انیشیٹ کر سکتے ہیں, وہ یونٹی کی بات میں پھر آگے جا رہا ہوں. دیکھیں آپ پولیٹیکل پارٹیز ہیں, آپ نے دیکھیں آپ کو اتحاد ہوتے ہیں. آپ نے محمود خانہ چکزئی, اب یہ ہمیں کہتے تھے نا, پی ڈی ایم میں تانے دیتے تھے کہ کن کے کہنے پر یہ جماعتیں آپ کے ساتھ شامل ہوئی ہیں, کیا چمک آپ نے دکھائی ہے. تو محمود خانہ چکزئی بھی تو ہمارے اتحادی تھے, آج آپ کے ساتھ آ گئے اور آپ نے پریزیڈنشیل کینڈیڈیٹ بنایا, تو کس کے کہنے پہ بنایا؟
کون سی چمک دکھائی کہ آپ کے پاس آ گئے؟ کیا وہ نظریاتی بن گئے ہیں آپ کے ساتھ جانے کے، آپ کے پاس آنے کے بعد؟ ان کا موقف ایک ہے، یہ تو واضح ہے۔ آج جب ہمارے ساتھ آئے تھے تو موقف ایک نہیں تھا، ان کی طرف موقف ایک ہو گیا۔ پھر آپ لوگ سول سپریمیسی کی بات کر رہے ہیں ان کے خلاف، آج وہ کر رہے ہیں آپ لوگوں کے خلاف۔ آج یہ کہتے ہیں کہ ہم نے پولیٹیکل پارٹی سے بات ہی نہیں کرنی۔ اصل المیہ یہ ہے کہ یہ جو آئے ہیں ان کی جماعت بھی کسی ریٹائرڈ جنرل نے بنائی تھی، ان کو سیٹیں بھی کسی دی، اور خود عمران خان صاحب نے، آپ نے بھی دیکھا ہوگا ٹی وی میں، آج بھی کلپ پڑا ہوگا کہ مجھے تو پتہ نہیں ہے کیا ہوتا ہے، میں تو چیزیں مجھے ٹی وی سے پتہ چلتی ہیں۔ شہباز صاحب کی حکومت کے کنٹرول میں تمام معاملات ہیں، تمام اختیارات ان کے ہیں، عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ مجھے چیزیں یا ٹی وی سے پتہ چلتی ہیں یا مجھے اپنی بیگم صاحبہ سے پتہ چلتی ہیں۔ یہ میں نے ٹی وی میں سنا تھا، آپ نے بھی دیکھا ہوگا اور کلپ سے پڑھیں گے۔ اب ان کے لیے مہربانی یہ ہے کہ پیمرا نے ان کو بہت بڑی مہربانی کی ہے، میں تو اپنے وزیر صاحب سے کہوں گا کہ پیمرا سے مہربانی کریں، ان کے وہ کلپس تو چلوانے دیں تاکہ جو ماضی کے کلپس ہیں، جو باتیں انہوں نے کی وہ تو کم از کم دکھانے دیں، اگر باقی چیزیں نہیں دکھانے دیتے۔ لہٰذا اب یہ چیز اگر یہ ہے کہ ہم نے ان لوگوں سے بات نہیں کرنی اور ہم نے اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے تو بولا کریں آپ پولیٹیکل لوگ ہیں، پولیٹیکل لوگوں اگر ہم اپنی داڑھی کسی اور کے ہاتھ میں دیں گے پھر ہم کل گیلا نہیں کریں گے۔ یہ کہتے ہیں بزنس چلتا رہے گا، قانون سازی حکومت کرتی رہے گی، آپ شور شرابہ کریں گے، یہ کچھ کریں گے۔ چلے میں پھر ایک بریک کی طرف جاتی ہوں۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمین شپ کے ڈیڈ لاک کی سی صورتحال ہے کیونکہ پی ٹی آئی کی طرف سے شیر افضل مروت صاحب کا نام لیا جا رہا ہے۔ اس کے اوپر اب ہم بات کریں گے ایک شارٹ بریک کے بعد۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ اب ہم بات کرتے ہیں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے حوالے سے۔ اون صاحب پہلے آپ کامنٹ کیجئے گا، شیر افضل مروت صاحب کا نام فلوٹ ہو رہا تھا کہ خان صاحب نے ان کو نامنیٹ کیا ہے، لیکن آج ذرائع یہ رپورٹ کرتے ہیں کہ حکومت کو بھی منظور نہیں، کیونکہ جو انداز ہے شیر مروت صاحب کا وہ کسی سے ڈھکا چھپا تو ہے نہیں۔ لیکن یہاں پر مروت صاحب نے تھوڑی دیر پہلے ٹویٹر پہ بیان جاری کیا، اس میں وہ اپنے ہی لوگوں پر، پی ٹی آئی کے اوپر الزام لگا رہے ہیں کہ کچھ لوگ خان صاحب کو جا کر گمراہ کر رہے ہیں کہ نون لیگ کو میرا نام منظور نہیں۔ اصل کیا کہانی ہے؟ شیر مروت صاحب ہی کینڈیڈیٹ ہیں آپ لوگوں کے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے؟ اچھا، اتفاق یہ ہے کہ جس دن خان صاحب نے مروت صاحب کو پی ایس سی کا چیئرمین نامنیٹ کیا تھا میں وہاں خود موجود تھا، تو میرے سامنے بات ہوئی تھی اور خان صاحب نے کہا تھا کہ تم ہی جا کے کرو، اور بعد میں پھر جب میسج کنوے ہوا، جب دوسری تیسری میٹنگ ہوا تو اس وقت دوبارہ ریٹریٹ بھی کر دیا تھا انہوں نے۔ سو اس میں تو کوئی کنفیوژن نہیں کہ خان صاحب نے خود ہی ایز پر لیٹسٹ نیوز جو میرے پاس ہے اس میں خان صاحب نے خود ہی کہا تھا کہ وہ ہمارے چیئرمین ہوں گے، نمبر 1۔ نمبر 2، پاکستان کی پارلیمانی روایات ہے، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا ممبر ہمیشہ ایک اپوزیشن پارٹی کا ہوتا ہے اور نارملی وہ اپوزیشن لیڈر ہوتا ہے یا اپوزیشن لیڈر جس کو بنانا چاہے۔ اب کیونکہ پی ٹی آئی اس وقت اپوزیشن نہیں، ہم تو خیر اس وقت پوری پارلیمنٹ میں سب سے بڑی جماعت ہے، تو الٹیمیٹلی ہماری چوائس ہے کہ ہمارا ہی کوئی ایم این اے ہونا چاہیے۔ جب خان صاحب اور پی ٹی آئی کو نامنیٹ کر دیا ہے تو حکومت کا اس میں کیا چوائس ہے، کس کو لگانا چاہیے؟ یہ حکومت کیسے کہہ سکتی ہے؟ اب اون صاحب یہ بتائیے، یہ میں ان سے ضرور پوچھتی ہوں سر، یہ بتائیے اون صاحب، کیونکہ آپ وہاں موجود تھے جب خان صاحب نے مروت صاحب کا نام، جی اس پوزیشن کے لیے مروت صاحب کا نام خصوصی طور پر ہونا، اس کی کیا وجہ ہے؟ اور خان صاحب کو مروت صاحب کو اتنا زیادہ کیوں پریفر کرتے ہیں باقی اپنے پارٹی کے سینئر لوگوں پہ؟ کہ لوگ یہ سوال کیوں پوچھ رہے ہیں کہ وائی ناٹ مروت صاحب؟ یہ تو پہلی بات ہمارا پیروگیٹو ہے، کسی کو بھی لگا دے، خان صاحب نے ان کو لگا دیا، نمبر 1۔ دوسرا، مروت صاحب میں پرابلم کیا ہے؟ وہ بلنٹ ہے، وہ بولتا ہے، وہ بہادر ہے، کم از کم اس وقت دیکھیں جو مروت صاحب نے اپنا رول پلے کیا پورے پاکستان میں نہیں سمجھتا اس وقت ہمیں سے کوئی بھی کر سکتا تھا۔ جو خوف کی فضا پاکستان میں تھی، دیکھیں بی بی آپ اس وقت ہیں میڈیا میں، مروت صاحب اتنے بہادر ہے کہ انہوں نے ایک بیان جاری کر کے آپ کی پارٹی کو مشکلات میں ڈال دیا۔ کچھ دن پہلے انہوں نے سعودی عرب کو بھی کہہ دیا کہ وہ بھی ہماری سازش کا حصہ تھا۔ لوگوں میں کمی پیشیاں ہوتی ہیں، یہ انسان کی شخصیت ہے، ہر بندہ کوئی ایک پرفیکٹ نہیں ہو سکتا، اس میں جو کیپیسٹی اور کیپیبلٹی ہے وہ شاید مجھ میں موجود ہی نہیں ہے۔ یعنی جس وقت سپٹمبر اکتوبر میں کوئی نہیں نکل رہا تھا، وہ اکیلا اس وقت دوڑ پھر رہا تھا سڑکوں پہ۔ آپ انڈورس کر رہے ہیں کہ وہ جارحانہ انداز اپنائیں گے اور مشکل میں ڈال دیں گے سب کو اون صاحب، اس لیے آپ سمجھتے ہیں کہ وائی ناٹ شیر افضل مروت؟ میں کنڈی صاحب کی طرف جاؤں گی۔ ویسے افسر بھی اب میرے یہ دونوں کولیگز بیٹھے ہیں، آپ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں ہوتا کیا ہے؟ 20 کے قریب اراکین ہوتے ہیں وہاں پہ، ہر بندہ اپنا اپنا ایجنڈا دے رہا ہوتا ہے، اس کا کام صرف سپروائز کرنا ہوتا ہے، وہ کوئی میچ کے نمبر تو جمع تفریق کرے گا نہیں۔ تو ہمیں لگا کہ آپ کی جماعت بڑی اپنی نیت واضح کر چکی ہے۔ عمر ایوب صاحب نے کچھ دن پہلے سر جب اڈیالہ جیل میں ملاقاتوں کے حوالے سے بات تھی، اور یہ بھی بڑی کلیئر سوچ ہے پی ٹی آئی کی، عمر ایوب صاحب نے ایک موقع پہ کہا تھا کہ ہم پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمین شپ لیں گے، ان کی انتظامیہ کو آڈٹ کے لیے بلائیں گے، پولیس کو بلائیں گے، وہاں پہ جواب دہ کریں گے۔ کنڈی صاحب، آپ تو ڈپٹی اسپیکر رہ چکے ہیں قومی اسمبلی کی، کس کا اختیار ہے چیئرمین نامزد کرنے کا؟ دیکھیں، جب یہ چیز ہوئی تھی تو ہم نے ایک کیا تھا کہ یہ اپوزیشن کو یہ پی ایس سی کی چیئرمین شپ ہونی چاہیے تاکہ وہ حکومت کا احتساب کرے،
اور یہ ٹریڈیشن ہے، نہ کہ کوئی ایسا آپ ہے کہ کوئی بالکل ایسی کہ اپوزیشن کے نامزد کرنے کا صرف ٹریڈیشن ہے. ٹریڈیشن ہے. اب آپ صوبائی اسمبلی میں اگر جائیں تو صوبائی اسمبلی کی میجورٹی جگہوں پہ اسپیکر جو ہیں وہ پی ایس سی کے چیئرمین ہوتے ہیں. جب چودھری نثار علی خان صاحب پی ایس سی کے چیئرمین تھے، جب ہم نے پہلے انٹروڈیوس کیا، جب انہوں نے وہ کیا، کیا نام ہے، ریزائن کیا، تو اس وقت حکومتی رکن ندیم چند صاحب بنے تھے پی ایس سی کے چیئرمین. پچھلی دفعہ جب انہوں نے گئے تو اس وقت جب لیڈر اپوزیشن آج ریاض صاحب تھے تو نور عالم صاحب اپوزیشن کے ممبر تھے، تو وہ پی ایس سی کے جو ہے وہ چیئرمین بنے. اب یہ ہے کہ اپوزیشن میں ڈیفینیٹلی ایک روایت رہی ہے، اپوزیشن میں بھی اپوزیشن میں ٹریڈیشن اور روایت کہہ رہے ہیں. چارٹر آف ڈیموکریسی کو آپ لوگ ٹریڈیشن اور روایت کے طور پہ دیکھتے ہیں؟ اس کا کلوز نمبر 15 کہتا ہے کہ لیڈر آف دی اپوزیشن اپوائنٹ کرے گا. یہ تو مانتے ہی نہیں، مانتے مانتے ہیں ان کے لیے اب چارٹر آف ڈیموکریسی لیکن کا بھی کہتے ہیں ویسے چارٹر آف ڈیموکریسی. اب پی ایس سی کی چیئرمین شپ ان کے لیے سی او ڈی حلال ہو جائے گا. ہم حوالہ دے رہے ہیں سر آپ کو یاد دلانے کے لیے. آپ کی بات ٹھیک ہے، اپوزیشن سے بننا ہے اور یہ اسپیکر نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ مروت صاحب میں کوئی اعتراض ہونا چاہیے. کیا چیز؟ مروت صاحب اگر بنتے ہیں پی ایس سی بھائی پہلے ان اپنے اعتراض سے دور کر لیں. ابھی مروت صاحب نے آپ نے کہا، میں نے بھی ٹویٹ اسی پڑھی، کہتے ہیں میرے دشمن بنے ہوئے ہیں. اب اسی کی مثال دے دوں، اب میں زیادہ نہیں کہوں گا. انہوں نے سینٹ میں جو کچھ کیا، پہلے دن جب آئے انہوں نے اپنی نومینیشن ایک دی، اس کے بعد چند دنوں بعد واپس لے لی، کہتے ہیں یہ نہیں ہے، ہم نے اس پہ یہ کرنا ہے. تو جب ٹائم آئے گا، مروت صاحب کی حد تک ہی رہتے ہیں، میں ڈاکٹر ٹائم آئے گا تو اس پہ ہم دیکھ لیں گے کہ اسپیکر اپوزیشن کو ہی جانا ہے. اپوزیشن میں دو جماعتیں ہیں، جمعیت علماء اسلام بھی اپوزیشن میں ہے، پی ٹی آئی بھی اپوزیشن میں ہے. انہوں نے آپس میں فیصلہ کرنا ہے کیا کرنا ہے. ڈاکٹر صاحب ہونا چاہیے اعتراض کوئی؟ شیر مروت صاحب کی حکومت کو ہے کوئی اعتراض؟ کیونکہ ہم تو ذرائع سے خبر دے رہے ہیں. نہیں، آئی ڈونٹ تھنک سو حکومت کو کوئی اعتراض ہوگا، لیکن اس حد تک ان کو ضرور اپنے ڈیسیژن کو ریویو کرنا چاہیے. ان کی بات بالکل صحیح ہے، فیصلہ اپوزیشن نے کرنا ہے کہ کس کو ہونا چاہیے. میرا خیال ہے گورنمنٹ اس کے اندر بالکل کسی قسم کی ہنڈرنس پیدا نہیں کرے گی، لیکن اس شخص کا کنڈکٹ ضرور دیکھنا چاہیے. میرا خیال ہے پارلیمنٹری کمیٹیز میں سب سے امپورٹنٹ کمیٹی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ہے، اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا جتنا جو ایمبٹ ہے اور جو سارا اسکوپ آف ورک ہے، اس کے حوالے سے ان کو ایک سینئر پارلیمنٹیرین کو آگے لانا چاہیے، جس کا ایک بیک گراؤنڈ ہو، جس نے کسی منسٹری میں یا کسی جگہ پہ کام کیا ہو، جو بیسیکلی ان چیزوں کو ایڈریس بھی کرے اور ان چیزوں کو پلگ بھی کرے جہاں سے پبلک منی ایکسچیکر کے اوپر سے ضائع ہو رہی ہے. اس میں آخری میں اس میں آڈٹ پیراز یہ چیزیں دیکھی جاتی ہیں، اس میں تقریر نہیں کی جاتی. اس میں کوئی گرل نہیں کرنا، بیوروکریسی کو بلا کے کسی نے گرلنگ نہیں کرنی کہ جو عمر یوسف فرما رہے ہیں. استعمال تو ہوتا رہا. نہیں دیکھیں، بات یہ ہے کہ اگر کسی سسٹم کے ساتھ انوالو ہو رہا ہے، وہ چیزیں ہو رہی ہیں اور باتیں نہیں مانی جا رہی، تو آپ جو ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ایک ہے، اس کے حوالے سے ان کو ضرور ریویو کرنا چاہیے کہ سینئر بندے کو. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر مختار صاحب، فیصل کریم کنڈی صاحب، نواز صاحب، تینوں کے قیمتی وقت کا. ناظرین دیکھتے ہیں اب یہ معاملہ آگے کس طرف جاتا ہے، کھل کر حکومت کو اعتراض لگاتی ہے یا نہیں. آج کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ.